खबरनाक न्यूज़ देख रहे हैं आप। मैं फिरदौस साहिल उर्दू खबरनामा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। चलिए नज़र डालते हैं आज दिन की अहम खबरों पर। 13 दिसंबर को कुलगाम पुलिस ने गैर कानूनी सरगर्मियां रोकथाम एक्ट UAPA के तहत फ्रीसाल के चिनगांव में एक मंजिला रिहायशी मकान को जब्त कर लिया। ये जायदाद जो मुश्ताक अहमद भट्ट की मिल्कियत है 6 जुलाई 2024 को 4 मिलिटेंट्स की हलाकत के वाक़े से मुंसलिक थी, जो केस FIR रजिस्ट्रेशन नंबर 53/2024 का हिस्सा था। जब्ती का अमल कानूनी तकाज़ों को पूरा करते हुए किया गया। एक पुलिस टीम और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में अंजाम दिया गया। करगिल मिनीमर्ग से श्रीनगर तक फंसी हुई गाड़ियों की आमदोरफ्त बहाल कर दी गई है, जो फिसलन वाली सड़क की हालत की वजह से मुअत्तल हो गई थी। हुकाम ने महफूज सफ़र को यकीनी बनाने के लिए मेहनत से काम करते हुए रास्ते साफ कर लिए हैं, जिससे मुसाफिरों को दरपेश तवील ताखीर का खात्मा हुआ है। भारत पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहता है, लेकिन दहशतगर्दी का खात्मा जरूरी है। एस जे शंकर ने लोकसभा में कहा कि पाकिस्तान के साथ तिजारत और ताल्लुकात में रुकावटें 2019 में पाकिस्तान के फैसलों की वजह से हुई। इन्होंने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान को अपने रवैये में तब्दीली दिखानी होगी, वरना ताल्लुकात पर असर मुरतब होंगे। फैसला पाकिस्तान के हाथ में है। GA मीर AICC जनरल सेक्रेटरी ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की काबीना जानिब से मंजूर करदा एक कौम एक इंतखाब की तजवीज़ पर तबसरा किया। ये कोई छोटा मोटा मुल्क नहीं है, बहुत बड़ा मुल्क है और इसमें जमहूरियत पनपती है, और ये इमेजिनेशन से थोड़ा दूर दिखता है कि इस मुल्क में क्या एक ही टाइम पर सारे चुनाव हो सकते हैं। पंचायतों के चुनाव, लोकल बॉडीज के चुनाव, असेंबलीज के चुनाव, पार्लियामेंट के चुनाव, और तमाम रियासतों में कोई एक बटन दबाकर कैसे इतने बड़े मुल्क में ये चुनाव होंगे। तो उसका अब चूंकि डिबेट होना है, सारी पॉलिटिकल पार्टीज अपना व्यू रखेंगे। फिलहाल गवर्नमेंट तो लाती है चीजें, शायद और चीजों को कवर अप करने के लिए जो उनकी बुनियादी जिम्मेदारियां थी, इस देश के नौजवानों को रोजगार दिलाने का, इस देश को आगे बढ़ाने का, इसका आमदनी बढ़ाने का, उन चीजों से छुपने के लिए इस तरह के डिबेट्स वो ज्यादा लाते हैं, जो मुझे नहीं लगता है कि अभी इस मुल्क में हम इतने एडवांस है कि हम एक ही टाइम पर सारे चुनाव कर पाएंगे। सर, अभी आप कॉलेज में नई तरक्की याफ्ता डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस और सब इंस्पेक्टर की तकर्रुर के अहकाम की तकरीब। रेंज पुलिस हेडक्वार्टर्स बारामुल्ला में मुनक्कद तकरीब में 2 नए तरक्की याफ्ता डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस श्री नासिर अहमद और श्री मीर अफाक को रैंकिंग से नवाजा गया। DIG नॉर्थ कश्मीर श्री मकसूदुल जमान IPS ने इन अफसरों को मुबारकबाद दी और इन्हें मजीद जिम्मेदारियों के साथ काम जारी रखने की हिदायत दी। इसके अलावा नए सब इंस्पेक्टर श्री नदीम अंदुमेद सिंह तीत को भी तकरीरी का हुक्मनामा दिया गया, जो पहली जारी करदा इंतजामिया फिरसत में शामिल थे। नए अफसरों को ईमानदारी और मेहनत के साथ काम करने की हिदायत दी गई। तारीखी संगमील उधमपुर श्रीनगर बारामुल्ला रेल लिंक पर हतमी ट्रैफिक का काम मुकम्मल हो गया। श्री माता विष्णु देवी के मुकद्दस मकाम के दामन में वाक़ा 3.2 किलोमीटर तवील सुरंग T33 जो कटरा को रियासी से जोड़ती है, पर बगैर बजरी वाले ट्रैफिक का काम आज सुबह 2 बजे कामयाबी से मुकम्मल किया गया।
انجمن شیعان کے صدر آغا سعید حسین نے تمام شامی فریقوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے داخلی مسائل کو پرامن اور خود مختار طریقے سے بغیر کسی بیرونی مداخلت کے حل کریں۔ انہوں نے بنگلہ دیش میں ہندوستانیوں پر حالیہ حملوں کی مذمت کی اور اس بات پر زور دیا کہ تمام افراد کے حقوق، چاہے ان کا مذہب یا عقیدہ کچھ بھی ہو، محفوظ رکھنا ضروری ہے۔ مسالک ہیں، قبیلے ہیں، وہ سب مل کر اپنے مرضی سے اور اپنے خواہش سے اپنا نظام طے کرے، وہی شام کے لیے بہتر رہے گا۔ اسی سے پورے شام میں امن و امان قائم ہو سکتا ہے، اتحاد ہو سکتا ہے۔ میں اسی پر زور دیتا ہوں، شام کے لوگوں کو موقع دیا جائے، وہ اپنے حکومت خود بنائیں، دوسرا کوئی اس میں مداخلت کرنے سے دور رہے، وہی شام کے لیے بہتر ہے۔ کس طرح سے شام کا مسئلہ مسلم ممالک کے لیے یا مسلم دنیا کے لیے کس طرح سے اس کا اثر مسلم دنیا پر ہوگا؟ یہ بہت گمبھیر مسئلہ ہے۔ اگر ادھر سچویشن کو اچھی طریقے سے ہینڈل نہیں کر پائے گا، وہ پاکستان میں 10 ماہ کے دوران 1566 دہشت گرد حملے، 924 افراد جاں بحق۔ قومی اسمبلی کو 10 ماہ کی دہشت گردی کے متعلق رپورٹ پیش کی گئی، جس میں بتایا گیا کہ دہشت گرد حملوں میں 924 افراد شہید ہوئے، جن میں عام شہری اور قانون نافذ کرنے والے اداروں LEAS کے اہلکار شامل ہے۔ رپورٹ کے مطابق جنوری سے اکتوبر تک 1566 حملے ہوئے، جن میں 2121 افراد زخمی ہوئے۔ KP میں 948 واقعات کے نتیجے میں 583 افراد شہید اور 1375 زخمی ہوئے۔ بلوچستان میں 582 حملے، سندھ میں 24، پنجاب میں 10 اور اسلام آباد میں 2 واقعات پیش آئے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ زیادہ تر حملے LEAS پر کیے گئے، جبکہ دہشت گردوں نے جدید امریکی ہتھیار اور افغان پناہ گاہوں کا استعمال کیا۔ 2801 انٹیلیجنس آپریشنز کے دوران 341 دہشت گرد مارے گئے اور 800 مشتبہ افرادوں کو گرفتار کیا گیا۔ مزید دہشت گردوں کی مالی معاونت روکنے کے لیے 2350 مقدمات درج کیے گئے، 581.206 ملین روپے برآمد کیے گئے۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے محکمہ بجلی کی ترقی کے جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ چیف سیکرٹری نے جموں ہاف میراتھن الٹرا میراتھن 2025 کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ چیف سیکرٹری اتل ڈھلو نے جموں ہاف میراتھن اور الٹرا میراتھن 2025 کے حوالے سے سیاحت کے محکمے کے اجلاس کی صدارت کی، جو اگلے سال فروری میں منعقد ہونے والی ہے۔ اجلاس میں جموں، کٹھوا، سانبا، ادھمپور کے ڈپٹی کمشنرز، ڈائریکٹر سیاحت، ٹریفک پولیس اور دیگر متعلقہ افسران شرکت کر رہے تھے۔ چیف سیکرٹری نے تیاریوں کا جائزہ لیا اور رجسٹریشن پورٹل جلد لانچ کرنے کی ہدایت دی۔ سیاحت کے کمشنر سیکرٹری یاشا مڈگل نے بتایا کہ پورٹل 25 دسمبر تک تیار ہو جائے گا اور 109 کلومیٹر الٹرا میراتھن کی نوٹیفکیشن جاری ہے۔ تمام فارمیٹس کے لیے مجموعی انعامی رقم 1.33 کروڑ روپے رکھی گئی ہے، جس میں ہاف میراتھن کے فتح کو 15 لاکھ روپے، دوسرے نمبر پر 12 لاکھ روپے، تیسرے نمبر پر 9 لاکھ روپے اور چوتھے نمبر پر 5 لاکھ روپے اور 5ویں نمبر پر 3 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ یہ میراتھن 23 فروری کو متوقع ہے، جب موسم سازگار رہتا ہے۔ اور آخر پر موسم کے حوالے سے جانکاری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران وادی بھر میں موسم خشک رہنے کے امکانات ہیں۔ تو ناظرین، فیس بک کے علاوہ آپ ہمیں یوٹیوب اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، ان کے لنک جو ہے آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تھی آج دن کی کچھ اہم خبریں۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیں کوکرناگ نیوز۔